अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि मालिकुल मुल्क ने अपनी याद की तौफीक में मौका अता फरमाया। लाखों करोड़ों दुरूद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके तफैल मालिकुल मुल्क ने ये मेहरबानियाँ अता फरमाई। आज की मेरी सूरत है सूरतुल कौसर। आज इसकी तिलावत करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। अब मैं इसकी आपको तर्जुमा करके बताती हूँ। ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेशुमार खूबियाँ अता फरमाएं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो। बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मन ही हर खैर से महरूम है। यानी इसमें अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातब है कि आप सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करें और नमाज पढ़ें और कुर्बानी करें। आपका दुश्मन आप हर एक दुश्मन से महरूम है। यानी अल्लाह ताला ने हर चीज़ हर मामला जो है वो दुरुस्त कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात की टेंशन ना लें। ये इस बारे में है। हज़रत पाक सल्लम की शान, हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जदोजहद और फ़ी सबीलिल्लाह देख कर काफर जल रहे थे। आपने आपको झूठे तसल्लियाँ दे रहे थे। हज़रत पाक सल्लम की नरीना औलाद नहीं थी, इसलिए कोई फिक्र नहीं। हज़रत पाक सल्लम के बाद हज़रत पाक सल्लम का मिशन खत्म हो जाएगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चार शहजादियाँ थी, दो शहजादे और दोनों शहजादे बचपन ही से फौत हो गए थे। इस पर मुशरिकीन कफ़ार बहुत खुश हुए, आपस में बात करने लगे। खास तौर पर एक कफ़ार ने कहा, अब तो फिक्र की कोई बात नहीं, थोड़ी मुद्दत की बात। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वो फौत हो जाएंगे तो ये सिलसिला ख़त्म हो जाएगा। तो नबी पाक सल्लम को दुख हुआ। अल्लाह ताला ने इन मुर्दों को जवाब दिया कि तुम बर्बाद तो तुम होगे। अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर खैर कसीर अता फरमाई है। यानी हर खैर असीस से मतलब अल्लाह ताला ने खुद हिफाजत फरमाई है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और हौसे कौसर आखिरत में जिसका पानी दूध से ज़्यादा सफ़ेद और शहद से ज़्यादा मीठा होगा, जिसके पीने से फ़राहत नसीब होगी, यानी फ़राहत खुशी नसीब होगी। हज़रत पाक सल्लम आखिर में इसके किनारे खड़े होंगे और इसी पैमाने बढ़ बढ़ कर अपने गुलामों को पिलाकर जन्नत में रवाना करते जाएंगे। नबी पाक सल्लम ये सूरत जिसमें ये खुशखबरी दी है, खैर कसीर अपने गुलामों को सुनाई और आप सल्लम आराम फरमा रहे तो ये सूरत नाजिल हुई और आप सल्लम मुस्कुराते हुए ये खुशखबरी अपने गुलामों को दी। इसमें यही हुक्म दिया गया कि अल्लाह ताला की इबादत करते रहें, कुर्बानी देते रहें, इंजाम आप सल्लम के दुश्मनों के लिए तबाही होगा। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें कहा कि आप लोग भी इबादत करते जाओ, अल्लाह ताला की राह में सदका करते जाओ और आपके दुश्मन अल्लाह ताला को खुद ही बर्बाद कर देगा। आप सिर्फ सीधे रास्ते राह पर चलते रहो, इंशाल्लाह आप लोग के लिए खैर कसीर ही होगा और हर बला से आप लोग महफूज रहोगे। आज ये बात साबित होगी कि दोनों जहानों में हज़रत पाक सल्लम के गीत गाए जा रहे हैं। हर तरफ दुरूद इस्लाम की सदाएं बुलंद हो रही हैं। हज़रत पाक सल्लम के दुश्मन बेनिशान हो गए, खत्म हो गए। ये बयान तो नबी पाक सल्लम की शान बयान कर रहा है। इसलिए हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों को हदायत दी जा रही है कि हमेशा फतह हज़रत पाक सल्लम के गुलामों की होगी। यानी इसमें आज देखा जा रहा है कि हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही दौर है और हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही जिक्र है और उनका जिक्र शान बुलंद है और उनके गुलामों का भी यही हिदायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप भी अपने नबी का जो है दुरूद पाक को बुलंद करें, ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़े और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह रास्त पर चले। आपके लोग के लिए भी खैर कसीर होगे, आप लोग के भी हर रास्ता खैर कसीर होगा, आप लोग हर शैतान के शर से महफूज रहोगे। तो फिर हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि आप सल्लम परवाह ना करें, खुदा ताला ने दुनिया और आखिरत में हर अच्छाई और आप सल्लम को बहुत ज़्यादा अता फरमाई है, इसलिए आप सल्लम अपना काम करते जाएं। यानी अल्लाह ताला ने हज़रत पाक सल्लम को तसल्ली दी कि आप अपना काम करते जाएं और आपके जो दुश्मन है वो खुद तबाह हो जाएंगे। खुदा ताला की इबादत और खुदा ताला के रास्ते में कुर्बानी देते रहे, ये सारे दुश्मन जो ताना देते हैं सब खाक में मिलकर तबाह बर्बाद हो जाएंगे। यह बात याद रखने वाली है, जो भी हज़रत पाक सल्लम को फरमाया गया है वो सारी उम्मत के लिए नसीहत है। यहाँ सब के लिए खुशखबरी है। जो अल्लाह ताला उसके रसूल पाक पर ईमान लाए, जहाद में मसरूफ रहा, ख्वाहे जहाद असगर हो या अकबर हो, दुनिया में वो बज़ाहिर कितने भी ही क्यों ना हो, कितनी मुसीबतें जर्द क्यों ना, इनके दुश्मन कितने ही खुशहाल क्यों ना नजर आए, कामयाबी हज़रत पाक सल्लम के गुलामों के लिए ही है। यानी इन्होंने कहा कि दुश्मन जो भी मर्जी कर लें, जितनी मर्जी बड़ी सोच लेके चले जाएं, वो हज़रत पाक सल्लम की उम्मत को नुकसान नहीं पहुंचा सकते। ठीक है, वो अपनी जितनी भी कोशिश कर लें कि हमने हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को नुकसान पहुंचाना, वो हरगिज़ नहीं पहुंचा सकते, क्योंकि उम्मत की हिफाजत का जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने खुद ली है। कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा है कि आप अपना काम करते जाओ, अल्लाह ताला की इबादत करते जाओ, आप लोग के रास्ते साफ है और आपका कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। जो शख्स भी खुदा ताला उसके रसूल पाक सल्लम का हो गया, अल्लाह ताला हज़रत पाक सल्लम के सदके उसे खैर कसीर अता फरमाता है।
اس کے لیے مٹی بھی سونا ہو جاتی ہے. یعنی اللہ جس نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تعالیٰ کے راستے کو پختہ طریقے سے پکڑ لیا, اس کی رسی کو اچھے طریقے سے پکڑ لیا, تو مٹی بھی اٹھائیں گے تو وہ بھی سونا ہو جائے گی. سوائے یہ کہ آپ پختہ ارادے سے اللہ تعالیٰ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہو کر دیکھیں. اس کی مصیبت اعلیٰ راحت میں بدل جاتی, اس کی تکلیف بھی خوشی میں, اس کی ذلت اور عزت بھی بدل جاتی. چنانچہ وہ سچے دل سے خدا کا ہو جاتا ہے, اس لیے ساری کائنات اس کی ہوتی ہے. جو سچے دل سے خدا تعالیٰ کا, ساری کائنات اس کی ہے. پھر جس طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی عبادت سچے دل سے کی, اللہ تعالیٰ پر یقین رکھتے تھے, اس طرح دنیا میں ان کو اعلیٰ ترین مقام حاصل ہو. اسی طرح اگر ہم لوگ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ راست پر چلیں گے, اچھے کام کریں گے, ٹھیک ہے, تو ہمیں بھی دنیا میں ایک عظیم کارنامہ ملے گا. ساری کائنات کے لیے واجب احترام ہو جاتا ہے. جو شخص ایسے شخص سے مقابلہ کرتا خود ہی اپنی تباہی کو دعوت دیتا ہے. یعنی جو بھی برا سوچے گا امت محمدی کے لیے, وہ اپنی تباہی کو دعوت دے رہا ہے. اس لیے خدا تعالیٰ کے غلام کو غم کی ضرورت نہیں. خدا تعالیٰ کی زندگی کا لائحہ عمل بتاتا ہے. جو خدا کی عبادت میں مصروف رہے, خدا کے آگے سر جھکائے رہیں اور خدا کی یاد میں مصروف رہیں. اسی طرح اپنی جان مال ہر چیز قربانی اور خدا کی راہ میں ثابت کرتا رہا, اور اپنے والدین, اولاد, جان مال ہر چیز سے زیادہ اللہ تعالیٰ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی. یعنی اقرار کے علاوہ وہ عملی ثبوت بھی دیتا رہے, تو ایسے انسان کو اللہ تعالیٰ خوشخبری سناتا ہے. یعنی وہ اپنی ہر کام کرتا ہے, اگر وہ اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے, ہر جان مال والدین ہر چیز سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ سے اپنی محبت کا اظہار کرے, پھر اس انسان کے لیے خوشخبری ہے. اس کے دشمنوں کو اعلان فرماتا ہے کہ میرے غلام کو کوئی دکھ تکلیف نہیں پہنچے گی. تباہی بربادی میرے غلاموں کے دشمن کے لیے ہوگی, کیونکہ اپنے غلاموں کی جان مال عزت اولاد مقام محفوظ ہوں. قرآن پاک اور طریق گواہ ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو انسان کے لیے نمونے تھے, کس طرح کامیاب ہوئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن کس طرح برباد ہوئے. یعنی اس میں ہمیں بھی پتہ چل رہا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن کس طرح تباہ ہوئے ہیں. اسی طرح ہم بھی اس ٹائم پہ بیٹھے ہیں کہ اگر ہم بھی اس طرح کے کام کریں, اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھیں, تو ہمارے دشمن خود ہی برباد ہو جائیں گے. ہمیں کچھ کرنا بھی نہیں پڑے گا, ہمیں صرف ایک چیز کرنی پڑے گی, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور نسبت رسولی اور اللہ تعالیٰ کا جو ہے ارادہ, اللہ تعالیٰ کی جو ڈور ہے, اللہ تعالیٰ کا راستہ ہے, پختہ طریقے سے ہمیں پکڑنا ہے. پھر دنیا میں کوئی بھی طاقت ہمیں روک نہیں سکتی. آج آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 99 کروڑ انسان دعا میں ہر جمعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گیت گا رہا ہے. ان تانا دینے والوں کو نشان بھی باقی نہیں ہے. وہ محفل ہے جو خدا تعالیٰ کے احسانات کے شکر میں, خدا تعالیٰ کی یاد, خدا تعالیٰ کی راہ میں قربانی کا نمونہ ہے. اگر آپ عزت چاہتے ہو, دونوں جہانوں میں سرخرو چاہتے ہو, تو اس کی شمولیت کو نہ چھوڑیں. جن کو غم کرتے ہو, تمہاری راکھ بھی خاک میں بن جائے گی, تمہاری راکھ کی خاک بھی بن جائے گی. یعنی اس میں بتایا ہے کہ آپ لوگ کسی چیز کی پریشانی تکلیف نہ لو, صرف اللہ تعالیٰ پر یقین رکھو, سب راہیں آپ لوگ کی صاف ہو جائیں گی, اور آپ کو کوئی دکھ تکلیف پریشانی نہیں ہوگی. اگر دنیا جہان میں بھلائی اور کامیابی چاہتے ہو, تو صرف یہ نسبت رسولی یعنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے لنک رکھنے والا, اور آپ صرف سنت نبی کو اور قرآن مجید, سنت نبی اور اللہ تعالیٰ کے پیغامات کو اچھے طریقے سے پکڑو, ان کی راہ راست پر چلو. اللہ تعالیٰ ہمیں ان کی راہ راست پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور پچھلے بیان میں بھی ہم نے یہی پڑھا تھا کہ جس طرح وہ بت عبادت کرتے تھے, ٹھیک, اور بت عبادت کرتے تھے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے تھے, لیکن اس دور میں در بدر فوج اس طرح اسلام میں داخل ہو کے بت تمام صاف ہو گئے, ٹھیک, اور کیا محفوظ رہا, دین اسلام محفوظ رہا. کیوں؟ بھلائی ہماری دین اسلام میں ہے. انسان کسی بھی چیز کو لے کے کہ مجھے وہاں سے کامیابی ملے گی, نہیں, کامیابی صرف اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. ایک بیان بھی اس کے بارے میں ہے کہ اگر کروڑ لوگ تجھے فائدہ دیں تو تجھے فائدہ نہیں دے سکیں گے, سوائے جب اللہ کی مرضی ہوگی. اللہ چاہے تو تمہیں فائدہ دے, اور کروڑ لوگ تجھے مل کے نقصان پہنچائے تو تجھے نقصان نہیں پہنچا سکے گی جبکہ اللہ کی رضا نہ ہو. ٹھیک ہے, آپ یہ ذہن سے نکال دو کہ میرے ساتھ یہ ہو جائے گا, میرے ساتھ یہ وہ ہو جائے گا, کچھ بھی نہیں ہوگا. اگر اللہ نے چاہا تو سب کچھ ہوگا, اگر اللہ نے نہیں چاہا تو کچھ بھی نہیں ہوگا, کہ ذرہ بھی نہیں ہل سکے گا. ٹھیک ہے, ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا اللہ کی تعالیٰ کی رضا کے بغیر. ہم سب جو ہے پوری دنیا میں گردش کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی رضا ہے, لہٰذا اللہ تعالیٰ ہمیں نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو, شیئر, کمنٹس, سبسکرائب کریں. جزاک اللہ خیر.